बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, मैं हूं ज़ेड मिन्हास लंगर गप शप के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर होंगे। दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो उसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं करंट अफेयर के हवाले से, पाकिस्तान में क्या कुछ चल रहा है, क्या सियासी सरगर्मियाँ हो रही हैं, ताकि आपको बर वक्त पता चलता रहे। दोस्तों, आप जानते हैं कि इस वक्त सोशल मीडिया जो है पूरी दुनिया में एक ऐसा किरदार अदा कर रहा है जिससे लोगों को शऊर भी मिलता है, लोगों के हकूक़ की हिफाजत भी होती है। और आजकल जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, यहाँ पे भी सोशल मीडिया जो है, जो हुक्मरान तबका है, उसके लिए दर्द सर बना हुआ है। इसके ऊपर तरह तरह की तबाह आजमाइयाँ की जा रही हैं, हर तरह के तरीके अपना के लोगों की आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है। आज़ादी इज़हार राय के ऊपर कदगन लगाए जा रहे हैं। इसी सिलसिले में दोस्तों, नजम सेठी साहब का एक ट्वीट है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि वो इस बारे में क्या कहते हैं कि गवर्नमेंट क्या करने जा रही है। सोशल मीडिया पर क्रैक डाउन होने वाला है। पहले वीपीएन को ब्लॉक किया जाएगा, फिर यूट्यूब को ब्लॉक किया जाएगा, इसके बाद क्रैक डाउन शुरू होगा और लोगों को पकड़ा जाएगा। दोस्तों, ये नौबत क्यों आती है? ये हुक्मरान जमातें किसी भी मुल्क में होती हैं, तो वहाँ पे ये नौबत क्यों आती है? दोस्तों, ये नौबत तब आती है जब वो अपने मैंडेट से तजावज़ करते हैं, जब वो काम करते हैं जो मफाद आमा के नहीं होते, बल्कि वो मफाद अशरफिया के काम होते हैं, या वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी जेबें भरने के लिए काम करते हैं। तो जब गरीब आवाम आवाज़ उठाती है, क्योंकि उनकी जो रसाई होती है वो कौमी मीडिया तक तो नहीं होती है, और ना ही सोशल जो टीवी चैनल्स होते हैं वो भी हुक्मरान जमातों के कब्ज़े में होते हैं। तो गरीब लोगों के पास ले दे के एक ही प्लेटफॉर्म बचता है, वो है सोशल मीडिया। उसका वो भरपूर इस्तेमाल करते हैं और अपनी आवाज़ दुनिया तक पहुँचाते हैं। अपने मसाइल जो है वो इक़्तिदार के अवानों तक पहुँचाते हैं, ताकि उनके कानों के ऊपर जूं रींगे, लेकिन फिर भी उनके कानों के ऊपर जूं नहीं रींगती है। और फिर आस्ता आस्ता हालात बद से बदतर होते जाते हैं, और फिर वहाँ पे होता क्या है कि ऐसे कवानीन बनाए जाते हैं जिससे सोशल मीडिया का गला घोंटा जा सके। लेकिन दोस्तों, ये दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। अब यहाँ पे ऐसे हथकंडे नहीं चलेंगे। अब आपको मीडिया को, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो, चाहे ट्विटर हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे इंस्टा हो, तमाम को आज़ादी से जीने का हक देना पड़ेगा। ये लोगों की एक सांस है। लोग सोशल मीडिया के ज़रिए सांस लेते हैं, ताकि वो इर्द गिर्द के माहौल को ऑब्ज़र्व करें और आपकी आंखें खोलें कि आपको हमने जो वोट दिए थे, क्या वो हमने इसलिए दिए थे कि आप हमारी आज़ादियाँ सल्ब कर दें? क्या हमने वोट इसलिए दिए थे कि आप हमसे जीने का हक छीन लें? क्या हमने वोट आपको इसलिए दिए थे कि आप पाकिस्तान के अंदर रहना लोगों के लिए तंग कर दें, उनके मुंह से नवाला छीन लें? दोस्तों, आज यही कुछ हो रहा है, जिसकी वजह से कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आज़ाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म देख लें, वो आपको यही बात करता हुआ नज़र आएगा। वो आपको गवर्नमेंट की पॉलिसियों के ऊपर तनकीद करता हुआ नज़र आएगा। वो बिजली के ऊपर बात कर रहा होगा, बिजली के टैरिफ के ऊपर बात कर रहा होगा, वो गैस के टैरिफ के ऊपर बात कर रहा होगा। जो गैस सब्सिडीज़ दी जा रही हैं फर्टिलाइज़र्स को, और उसका जो बोझ है 15 से 17 अरब रुपया घरेलू लोगों के ऊपर डाला जा रहा होगा, तो ये सोशल मीडिया इसके ऊपर बात करेगा। इसका मुंह आप बंद नहीं कर सकते। जब आप आइन के तकाजे पूरे नहीं करेंगे, बेगुनाह लोगों को जेलों में डालेंगे, तो फिर ये तो होगा, और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है। सोशल मीडिया के ऊपर आप जितनी भी पाबंदियां लगा लें, ये कभी भी इसकी आवाज़ को आप बंद नहीं कर सकेंगे। दोस्तों, ये मेरी बात याद रखें। आप चाहे हद के इज़्ज़त का बिल ले आएँ, चाहे आप FIA के अंदर क्राइम विंग की बजाय एक नई एजेंसी खड़ी कर दें। बेसिकली दोस्तों, होता क्या है, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, PTI की हो या फिर नून लीग की हो या XYPDM हो, सब लोग जब हुकूमत में आते हैं तो इन लोगों की आंखें माथे पे चली जाती हैं। इन्हें ये ख्याल नहीं रहता कि हमने क्या वादे किए थे, क्या वईदें की थी अवाम से, ये सब भूल जाते हैं। ये इक़्तिदार के नशे में धुत हो जाते हैं, और यही हाल हमारे अदारों का है। दोस्तों, आजकल पाकिस्तान के जो अदारे हैं वो मुंह ज़ोर घोड़े बन गए हैं। उन्हें ना तो इस चीज़ का ख्याल है कि हमारे आइनी
اختیارات کیا ہیں، ہماری آئینی حدود کیا ہیں۔ ہر ادارہ دوسرے ادارے کے حدود کے اندر مداخلت کر رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں یہ حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ دوستو آپ نے دیکھا ہوگا جو پارلیمنٹ ہے وہ عدلیہ میں مداخلت کرتی ہے اور عدلیہ پارلیمنٹ کے اندر کرتی ہے، اور سب سے بڑھ کے جو طاقتور ہیں ان دونوں کے اندر مداخلت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے نقصان غریب عوام کا ہوتا ہے۔ غریب عوام تک وہ فوائد نہیں پہنچتے کسی بھی حکومت کے جو پہنچنے چاہیے۔ دوسرے لفظوں میں اگر پاکستان میں دیکھا جائے دوستو، پاکستان میں یا تو جمہوری مارشل لا ہے یا پھر جمہوری آمریت ہے، اس کے علاوہ تیسرا آپشن کوئی نہیں ہمیں نظر آتا۔ کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر چلے جائیں، چاہے آپ تھانے میں چلے جائیں، آپ ڈاکٹروں کے پاس چلے جائیں، کچہری میں چلے جائیں، آپ لینڈ کے معاملات ہیں وہاں پہ چلے جائیں، سوئی گیس کے دفتر میں چلے جائیں، کوئی آپ کو منہ نہیں لگائے گا، آپ کا جائز کام بھی نہیں ہوگا۔ لوگ احتجاج کرتے ہیں، اور یہ لوگ نہ تو قومی میڈیا کے اوپر اس کو دکھاتے ہیں، نہ ہی پرائیویٹ ٹی وی چینلز کو یہ الاؤ کرتے ہیں کہ لوگوں کی آواز ہمیں دکھائیں۔ تو لوگ پھر کیا کریں؟ لوگ کس سے فریاد کریں؟ لوگوں نے اپنی آواز دنیا تک پہنچانی ہے، وہ پھر رہ سہ کے سوشل میڈیا ہی بچتا ہے، اور اسی کے ذریعے لوگ اپنی آواز پہنچاتے ہیں دنیا تک کہ یہ ہمارے حکمران ہیں، یہ ان کے کرتوت ہیں، اور یہ کر رہے ہیں۔ اور دوستو پاکستان میں کرپشن کا جو لفظ ہے نا، جس آدمی نے ایجاد کیا ہوگا وہ بھی شرماتا ہوگا کہ یہ میں نے کیا بڑی غلطی کر دی، کہ یہاں پہ کرپشن کو ناسور سمجھا ہی نہیں جاتا۔ یہاں پہ ہمارے حکمران کہتے ہیں یہ تو ہوتی رہتی ہے۔ یہاں پہ اسکول کے بچوں کو جا کے کہا جاتا ہے کرپشن کوئی بری چیز نہیں ہے، یہ تمام معاشروں میں ہوتی ہے۔ دوستو یہی حال تھا چائنا کا۔ آج چائنا دیکھیں کہاں پہنچ گیا ہے، اس نے کرپشن کو ایٹ لیسٹ جڑ سے اگر ختم نہیں کیا تو بالکل منیمم لیول کے پر لے گئے ہیں۔ دوستو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ کرپشن، اکبر پروی، جھوٹ، اختیارات کا ناجائز استعمال، اور لوگوں کی یہ خواہش کہ وہ کرسی کے ساتھ چمٹے رہیں۔ لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ دنیا میں آنے کا ٹائم ہے اور جانے کا بھی ٹائم ہے، اور وہ ٹائم جب پورا ہوتا ہے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا۔ اور جہاں تک رہی بات خان صاحب کی، تو خان صاحب نے بھی اپنے دور میں یہ سب کچھ کیا، جانے میں انجانے میں، لیکن اس کا حصہ ضرور رہے ہیں۔ آج خان صاحب کو موقع ملا ہے، وہ جیل میں بیٹھ کے اپنی غلطیاں سدھار رہے ہیں، لیکن جو لوگ 35 سال سے سسٹم کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں، جن کو قدرت نے بے شمار موقع دیے سنبھلنے کے، سبق سیکھنے کے، لیکن انہوں نے نہ تو سنبھلنے کی کوشش کی اور نہ ہی انہوں نے اپنے آپ کو بہتر کیا، نہ ہی اپنے ماضی سے سبق سیکھا، بلکہ وہ اپنی پرانی روش کے اوپر آج بھی چل رہے ہیں۔ وہ آج بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نوے کی دہائی ہے اور ہم جو کچھ کریں گے اس کے اوپر عوام لبیک کہے گی، بھیڑ بکریاں ہیں، یہ کوئی آواز نہیں اٹھائیں گے، نہ ہی ان کی آواز ہم انٹرنیشنل میڈیا تک پہنچنے دیں گے۔ لیکن آج ایسا نہیں ہے، آج ایسا نہیں آپ کر سکتے۔ دوستو یہ کچھ چیزیں تھیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ سوشل میڈیا آزاد ہو تو سوشل میڈیا کی آزادی کے لیے ضرور آواز اٹھائیں۔ آنے والے جو دن ہیں یہ پاکستان کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے بہت سخت ہونے والے ہیں، تو لہٰذا سوشل میڈیا کی آزادی کے لیے آواز اٹھانا آپ سب کا فرض ہے۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کو خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔